आदाब नाजरीन, सैयारा न्यूज़ टीवी में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं कुछ अहम खबरें। सदर SC/ST BC मुस्लिम फ्रंट जनाब सनाउल्लाह खान की सदारत में इस्लाह मशवरा के मौज़े पर गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। इस कॉन्फ्रेंस में उलमा, मशाइखीन, सियासी और कई तंजीमों के कायदीन शिरकत की। देखिए तफसीली रिपोर्ट। रखा गया था, खासकर हैदराबाद में नौजवान नस्ल की जानिब से सेक्सी और नशा और कत्लेआम इसके ऊपर गौरव साफ करने के लिए तो काफ़ी लोगों के काफ़ी अच्छे मशवरे आए। तो आपके इजलास की अहमियत को मद्देनजर रखते हुए एक चंद तजवीज़ के साथ करारदाद है। उसमें सबसे पहली करारदाद में एक 7 रुकनी कमेटी, इस्लाह माशरा कमेटी के अनुमान से हुकूमत से नुमाइंदगी के लिए और उसके साथ साथ खासकर DGP और सिटी कमिश्नर से मिलकर उनसे नुमाइंदगी करी कि जिन जिन इलाकों में नशा बिकता है, नशा पीते हैं, कत्ल होता है, इन तमाम का रिकॉर्ड हर पुलिस स्टेशन के ऑफिसर को मालूम है। कोई ऐसा छुटवा नहीं है। तो DGP के तरफ से पुलिस स्टेशन में कुछ चीज़ की पाबंद करे कि आपके इलाके में अगर नशावर चीज़ बिकती है या टूरिज्म होता है तो उसकी जिम्मेदारी राष्ट्र SHO पे आ, डायरेक्ट SHO पे आ, उसकी नुमाइंदगी हम कमिश्नर से और DGP से करेंगे। और तीसरा क्या है, मस्जिद के अंदर जुम्मा के दिन खुतबा को बोलते हैं तो खुतबा सुनते ही नहीं, अभी कोई बोले ना खुतबा सुनते ही नहीं बोलते। तो जुम्मे के हर जुम्मा को अपने अपने महल्ले की मस्जिदों में एक इस्लाह माशरा का 10-15 मिनट का क्यों होता है इजलास रखें और उसमें कहेंगे महल्ले में जो हो रहे हैं नौजवान बच्चों का क्या हाल है, हमारी माँ बहनों का क्या हाल है, उसके ऊपर करके गौरव फौज करने के लिए उसकी एक अपील करेंगे। एक 4-5 तजवीज़ के साथ हम ये आज का इजलास का इंतजाम करके और अजीज साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि आप इस्लाह माशरा कमेटी बोल के कमेटी का ऐलान कीजिए और उसमें कुछ मेंबर्स को कर लीजिए। उसमें से हमें 7-8 मेंबर्स मिलकर नुमाइंदगी करेंगे CM से। इसके लिए आपको मेमोरेंडम भी तैयार करना है क्या? मुनासिब है, वो तो हम कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ मौलाना आज़ाद रिसर्च इंस्टीट्यूट में फ़िक्रमंद लोग जमा हुए और जो मुतवातिर कत्ल के वाक़यात शहर में हो रहे हैं उस पर उन्होंने फ़िक्रमंदी का इजहार किया और बुराइयों को मिटाना, भलाइयों को फ़रोग़ देना मिल्लत इस्लामिया के हर फर्द का काम है, औरतों का भी, मर्दों का भी, तमाम ही लोगों का, और उलमा का, मशाइखीन का, ज़िम्मेदारान कौम का, और फिर राह रास्त पर कायम रखना ये वालिदैन की ज़िम्मेदारी है, औलाद की तरबियत। ये सब के बावजूद तो चीज़ बहुत अहम है जो हमारे हाथों में नहीं है, वो हुकूमत के हाथों में है। एडमिनिस्ट्रेशन है, पुलिस है, अदलिया है, ये उनके हाथों में है। तो इस वक्त अचंभे की बात यह है कि ये हमारी कांग्रेस की नई हुकूमत आते ही ये वाक़यात का रोनुमा होना और ख़ास तौर पर मुस्लिम मोहल्लों के अंदर ये वाक़यात होना, मुसलमानों के दरमियान में होना, ये एक सवालिया निशान है। इसलिए हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को मजबूत करे और पुलिस को जवाबदाह बनाए, पेट्रोलिंग को बढ़ाए। और हमको ये यकीन है कि जो ड्रग्स, गांजा, चरस और अफ्यूम, मुख्तलिफ़ किस्म की जो चीज़ें आती हैं वो कहाँ से आती हैं, वो सब मेरा ख्याल है कि पुलिस जानती है। ज़ाहिर है कि जो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है वो किस काम का है। अगर इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट काम न करे अपना और अपना फरीज़ा अंजाम न दे तो इस पर हुकूमत को जवाब तलब करना चाहिए। और अगर ये नहीं करेंगे तो ये हुकूमत बहुत जल्द बदनाम होने वाली है।
اور گزشتہ 10 سالوں کے اندر یہ واقعات کبھی پیش نہیں آئے. اچانک یہ واقعات کا پیش آ جانا ایک سوالیہ نشان ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں جناب کے ریونت ریڈی صاحب چیف منسٹر سے کہ وہ اس جانب متوجہ ہوں اور اپنے گٹس کو استعمال کریں اور ایڈمنسٹریشن کو مضبوط کریں. جو بھی قتل کے واردات ہو رہے ہیں اس میں ایک دوسرے کو اکسا کر قتل کروایا جا رہا ہے. اکسانے والی جو ہے کون سی طاقتیں ہیں اور اس بات کا تیقن دیا جاتا ہے کہ آپ یہ قتل کریں گے, کچھ دیر کے بعد پھر آپ آئیں گے, اپنے آپ کو سرنڈر حوالے کر دیں گے, اس کا پھر آپ کو کچھ دنوں کے لیے جیل بھیج دیا جائے گا, پھر واپس آئیں گے, پھر آپ قتل جو ہے پھر دوبارہ آپ کریں گے. تو یہ جو ہے قتل کے بڑھتے واقعات میں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ جو ہے یہ واقعی طور پر جو ہے ایک سرپرستی حاصل ہے ان حضرات کی جن کو جو ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ جو ہے قانون کو جو ہے نافذ کریں, لیکن نافذ نہیں کیا جا رہا بلکہ جو ہے استعمال کیا جا رہا ہے. اس کے لیے پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کو جو ہے اس سلسلے میں جو ہے اس کے تدارک کے لیے اقدامات کرنے چاہیے. وہ ان کی طرف سے جو ہے تحفظ نہ ہو بلکہ جو ہے ہم اس قتل کو روکنے کے لیے, جرائم کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو نشہ آور چیزیں جو فراہم کی جا رہی ہیں, یہاں تک کہ چاکلیٹ کی شکل میں اسکولوں کے پاس بھی اگر یہ مل رہے ہیں تو یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ کہیں ان کا تعلق جو گجرات سے تو نہیں, ان سیاسی طاقتوں سے نہیں جو اس ریاست کی سیاسی حالت کو تبدیل کرنے کی فکر میں ہیں اور اس کو تباہ کرنے کی فکر میں ہیں. تو یہاں پر برس اقتدار جماعت کو اس سلسلے میں جو ہے ان کو ہوش کے ناخن دینا چاہیے کہ آپ کو کیا قدم اٹھانا چاہیے. رہی دوسری بات, یہاں پر جو ہے پولیس جو اگر دکانات اور کاروبار کو جلد اگر بند کروانے کی کوشش کر رہی ہے تو ہمارا تعاون کس حد تک اس کو رہنا چاہیے. محض سیاسی طاقتیں اس شہر کے لیے ذمہ دار نہیں ہیں. اس نقطے کو رکھنا چاہیے, ذہن میں رکھنا چاہیے کہ پولیس کی طرف سے کہ اگر ووٹ کا استعمال ایک الگ نوعیت رکھتا ہے, ان کو ضرورت اگر ہوتی ہے کسی جو ہے جرائم پیشہ افراد کو استعمال کرنے کی اور جو ہے ان کو جو ہے سود خوروں کی اور جو ہے نشہ آور چیزوں کو جو ہے بیچنے والوں کی جو طاقت کی, پیسے کی اگر لابی کی ضرورت ہوتی ہے, عوام کی اس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. عوام تو یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے جرائم ختم ہوں, کم ہوں, ان پر قابو پایا جائے, ایک نیک اور صالح معاشرہ تشکیل پایا جائے. اس کے لیے نہ صرف مسلمان بلکہ بلا لحاظ مذہب ملت سبھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ برائی ختم ہو. اس کے لیے ہم جو ہے بحیثیت مسلمان علماء اکرام کی ہماری جو ذمہ داری کے آگے بڑھ کر ان جرائم کو قابو پانے کے لیے کوشش کریں. میری تجویز ہے کہ ہر محلے میں 5 یا 10 مساجد پر مشتمل یہ مساجد کا وفاق جو تشکیل عمل میں لایا جائے اور جو ہے محلے کی تمام جو ہے تفصیلات کو اکٹھا کیا جائے اور ان جو ہے بچوں کی, ان لوگوں کی, ان افراد کی جو جرائم پیشہ ہیں جو ہے روڈی شیٹ. کہ آپ نے دیکھا ناظرین کیا ہو رہا ہے دیش اور دنیا میں. اس چینل کو سبسکرائب کریے, لائک کریے, شیئر کریے اور ہمیں دیجیے اجازت.